अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स, आई होप कि आप सब खैर से होंगे। तो इस वीडियो में हम CSS 2023 का जो इंग्लिश प्रेसी एंड कंपोजिशन का पेपर है उसको कंप्लीट सॉल्व करेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो शुरू करने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि जब आप एग्जाम देने जाएं तो काइंडली ये जो प्रेसी का जो क्वेश्चन है इसको सेकंड लास्ट पे रखें। ठीक हो गया। और लास्ट पे कौन सा रखना है? लास्ट पे इसको रखना है आपने, ये जो पैसेज है, जो क्वेश्चन आंसर्स है। क्यों? वो इसलिए कि कम अज कम अगर आप अच्छे एक्सपर्ट्स हैं पैसेज को सोल्व करने में तो आप 45 मिनट से पहले इसको सोल्व नहीं कर सकेंगे, ना इसको ना पैसेज को। तो इसलिए मैं कह रहा हूं इसको सेकंड लास्ट पे रखें। और सेकंड लास्ट पे इसलिए रखना है हमने क्योंकि ये जो पैसेज है क्वेश्चन आंसर समटाइम्स वो ज्यादा टाइम भी ले सकता है, क्योंकि उसको दो से 3 मरतबा उसकी रीडिंग करनी होती है और समटाइम्स कुछ लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं। इसलिए आपने पैसेज को लास्ट पे रखना है और प्रेसी को सेकंड लास्ट पे रखना है। तो चलें हम शुरू करते हैं। कोई भी आप पैसेज देख लें, प्रेसी देख लें पास्ट पेपर की या अब 2023 वाली, तो आप देखेंगे उसके 2 से 3 हिस्से लाजमी बनते हैं और समटाइम्स कह लें कि 4 to 5 उसके पार्ट्स बन सकते हैं। तो आपने एक मरतबा उसको स्टडी कर लेना है, पूरी को पढ़ लेना है, एक मरतबा रीड कर लेना है। तो कोशिश करना है उसको 2-3 हिस्सों में उसको डिवाइड कर लें। समटाइम्स वो 2-3 पैरे लिखे होते हैं, अगर नहीं ये इस मरतबा तो ऐसा हो एक ही पैरा दे दिया उन्होंने, तो इसको क्या किया मैंने, इसके 3 हिस्से कर लिए। ये कलरिंग मैंने कर दिया, ये यहाँ तक एक हिस्सा कर दिया और यहाँ तक दूसरा, और तीसरा जो है द एजुकेटर से लेकर लास्ट तक। वो कैसे मैंने किया, अगर यहाँ पे रीड करूं तो काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा। मैं आपको सिंपली आपको बताता हूँ कि मैंने किस तरह इसको एक हिस्से में डिवाइड। पहले पोर्शन में वो क्या कहते हैं कि बच्चों की तालीम में उनको फ्रीडम होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, या कितनी होनी चाहिए। इस लिहाज से 3 स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, यानी कि 3 मकतबा फिक्र है। पहला क्या कहता है कि बच्चों को बिल्कुल आजादी होनी चाहिए, जो पहला एक ग्रुप है। और दूसरा ग्रुप क्या कहता है, दूसरा मकतबा फिक्र कहता है कि बिल्कुल आजादी होनी नहीं चाहिए। और तीसरा क्या कहता है, तीसरा कहता है आजादी होनी चाहिए लेकिन सिर्फ अच्छे कामों की हद तक, यानी कि कोई भलाई का काम कर सकते हैं, कोई वो पॉजिटिव काम कर सकते हैं, अदरवाइज उनको किसी किस्म की फ्रीडम नहीं होनी चाहिए। अच्छा, ये तो हो गया यहां तक। तो इसको आप इस तरह जब पोर्शन बनाएंगे तो उसको आपने उसकी प्रेसी क्या करें, उसको 1/3 कोशिश करेंगे, या कम थोड़ा कम या थोड़ा ज्यादा हो जाए, क्योंकि दूसरे जो पार्ट्स हैं उसमें भी कम ज्यादा हो सकता है। ये देखें मैंने इसको शॉर्ट कर दिया, तो मैं आपको पढ़ के बता देता हूं ताकि आपको किसी किस्म की कंफ्यूजन है। ऑन द क्वेश्चन ऑफ फ्रीडम इन एजुकेशन देयर आर एट प्रेजेंट 3 मेन स्कूल्स ऑफ थॉट deriving partially from differences as to ends and partially from differences in psychological theory. There are those who say that children should be completely free, however bad they may be. There are those who say they should be completely subject to authority, how good they may be. And there are those who say they should be free, but in spite of freedom they should be always good. This last part is larger than it has any logical right to be. Children, like adults, will not all be virtuous if they are all free. तो इसकी प्रेसी ये बनेगी, ये देखिए। Regarding freedom in education to children, the first party advocates complete freedom, the second party advocates complete absence of freedom, and the third and the majority party is in favor of freedom but only for the good. मैंने आपको पहले भी रीड करके इसकी उर्दू में आपको बता दिया वो क्या था, उसको मैंने इस तरह सिंपल करके लिख दिया। उसमें जो इजाफी अल्फाज हैं उनको हमने छोड़ देना है। ठीक होगी। इसका बेसिक उन्होंने यही कहा कि 3 स्कूल ऑफ थॉट हैं, पहला क्या कहता है, दूसरा क्या कहता है और तीसरा क्या कहता है। उसके बाद ये वाली लास्ट वाली लाइन हमने बिल्कुल नहीं लिखनी कि वो उनको एक लॉजिकल राइट टू बी चिल्ड्रन लाइक एडल्ट्स विल नॉट ऑल विर्चुअस इफ दे आर, इस तरह की चीजें अवॉइड करनी है। और बेसिक जो थीम है उसको हमने इधर से निकाल लेना है। तो ये एक पोर्शन हो गया। अच्छा, आपने पोर्शन कैसे बनाने हैं?
تو موسٹلی میں نے آپ کو بتایا کہ سم ٹائمز 2 to 3 پورشن آلریڈی بنے ہوتے ہیں. آپ پاسٹ پریسی اٹھا کے دیکھ لیں کسی پیپر کی، پچھلے سال کی، اس سے پچھلے سال آئی تھنک اس کے 2 پارٹس تھے. تو ایسا نہیں کرنا کہ آپ نے ایک پارٹس کو، اگر وہ زیادہ لینتھی آپ اس کے بھی 2 حصے کر لیں. وہاں پر ایک لیڈ پینسل لے کے جائیں اپنے ساتھ لازمی، کیونکہ سم ٹائم وہاں پہ کہتے ہیں کہ آپ نے کسی قسم کی مارکنگ وغیرہ کچھ نہیں لکھنا، نشان نہیں لکھنا، لیکن لیڈ پینسل کے ساتھ وہاں پر آپ نشان لگا سکتے ہیں کہ اتنا پورشن پہلے ہی کرنا ہے اور اتنا پورشن اس طرح اس کے پارٹس بنا لینا ہے. اور اگر وہ زیادہ بڑا 2 پیرے ہیں اور وہ دونوں بڑے ہیں تو اس کو مزید چھوٹے حصوں میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا، بہت آسانی رہے گی. اچھا، اگلا پورشن یہ میں نے یہاں تک بنایا ہے. دا بلیف that liberty will ensure moral perfection is a relic of Rousseauism and would not survive a study of animals and babies. Those who hold this belief think that education should have no positive purpose but should merely offer an environment suitable for spontaneous development. وہ کہتا ہے کہ یہ جو روسو بیسیکلی پولیٹیکل سائنس کے ایک فلسفر ہیں، بہت زیادہ مشہور ہیں. یہ بالکل کہہ لے کہ فریڈم کے حق میں تھے. ان کی جو تھیوری ہے پولیٹیکل سائنس میں، جنرل ول کی بھی انہی کی تھیوری ہے، اور اس کے علاوہ بلکہ یہ پولیٹیکل سائنس والوں کو پتا ہوگا جو یہ کس طرح انہوں نے انڈیویجول پرسن کے بہت زیادہ حقوق انہوں نے متعارف کروائے تھے. یہی وہ سائنٹسٹ تھے. تو وہ کہتے ہیں کہ جو روسزم کا نظریہ ہے وہ تو بالکل کہتا ہے کہ آزادی ہونی چاہیے. I cannot agree with the school which seems to me too individual. وہ کہتے ہیں یہ انفرادیت پسندی کا جو نظریہ میں اس کو بالکل پسند نہیں کرتا. کون کہتا ہے؟ آتھر کہتا ہے. And unduly indifferent to the importance of knowledge. We live in communities which require cooperation and it would be utopian to expect all the necessary cooperation to result from spontaneous impulse. The existence of a large population on a limited area is only possible owing to science and technique. Education must therefore hand on the necessary minimum of these. وہ کہتے ہیں کہ روسزم کا نظریہ جو ہے انڈیویجولزم کا، یعنی کہ فرد واحد کے جو بہت زیادہ حقوق کہتے ہیں، اور اسی لحاظ سے اس کو آزادی بھی بہت زیادہ دیتا ہے یہ نظریہ. تو جو مصنف ہے، آتھر ہے، وہ کہتا ہے میں اس کے بالکل اگینسٹ ہوں. کیوں اگینسٹ ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جو ہم کمیونٹیز میں رہتے ہیں وہاں پر تو کوآپریشن کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، تبھی ہم پیسفلی رہ سکتے ہیں کسی کمیونٹی میں. اگر کہیں پر پیس ہی نہیں ہوگا، کوآپریشن نہیں، تو وہ سوسائٹی تو نہیں نہ ہوگی، تو بالکل اٹوپین ہو جائے گی. اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ اچھا سائنس اور جو ٹیکنیک ہیں اس کی میں اہمیت کو جانتا ہوں، وہ جو مصنف کہتا ہے، آتھر کہتا ہے، لیکن ایجوکیشن میں ان چیزوں کو بہت کم حد تک اور جہاں تک ضروری ہو صرف اسی حد تک اس چیز کو اہمیت دینی چاہیے. کس چیز کو؟ سائنس اور ٹیکنیک کو. تو وہ زیادہ کس چیز کو اہمیت دینا چاہتے ہیں وہ نیکسٹ پیرے میں. چلیں اس کو میں شارٹ کر دیں، یہ میں نے اس کا شارٹ کیا. Author doesn't like individualism because individualism says that education is only for development, whereas positive education is a prerequisite for cooperative society. تو اس کا تھیم یہ ہے. only for development. ٹھیک ہو گیا. انہوں نے کہا تھا کہ but should merely only on an environment suitable spontaneous development. کہ روسزم کا نظریہ جو انفرادیت والا ہے، انڈیویجولزم کا، وہ کہتے ہیں جو ایجوکیشن صرف ڈیولپمنٹ کے لیے ہونی چاہیے. بلکہ آتھر کہتا ہے میں اس کے ساتھ ایگری نہیں کرتا. کیوں نہیں ایگری کرتا؟ وہ کہتا ہے سوسائٹی کوآپریشن کے اوپر چلتی ہے، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ایجوکیشن پوزیٹیو ایجوکیشن ہونی چاہیے. تو اب یہ لاسٹ اس کا جو پارٹ ہے وہ اب ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. The educators who allow most freedom are men whose success depends upon a degree of benevolence, self-control and trained intelligence which can hardly be generated where every impulse is left unchecked. Their merits therefore are not likely to be perpetuated if their methods are undiluted. تو اس میں کہتے ہیں اچھا کچھ ایسے ایجوکیٹرز ہیں، ایسے اساتذہ ہیں، ٹیچرز ہیں
जो कि बच्चों को बिल्कुल फ्रीडम देते हैं, मुकम्मल फ्रीडम देते हैं और वो इस चीज में कामयाब भी हुए हैं। तो वो कहते हैं इस चीज में कोई शक नहीं कि कुछ ऐसे एजुकेटर्स हैं, लेकिन ऐसे हैं बहुत नायाब, बहुत कम। तो इसलिए हम इस वजह से बिल्कुल आज़ादी नहीं दे सकते कि भाई ये एजुकेटर्स इनको कंट्रोल कर लेते हैं। तो ऐसे एजुकेटर्स बहुत कम होते हैं और वो नायाब होते हैं। वो किस लिए वो इस चीज को कंट्रोल कर लेते हैं? वो अपनी ट्रेंड इंटेलिजेंस की वजह से। ठीक हो गया, उनमें कोई गॉड गिफ्टेड चीजें हैं, जिस तरह बेनोवलेंस हो गया, सेल्फ कंट्रोल और ट्रेंड इंटेलिजेंस। इस वजह से वो बच्चों को बिल्कुल आजादी, मुकम्मल आजादी देने के बावजूद भी वो कामयाब हुए हैं एजुकेशन देने में और उनके डेवलपमेंट में और उनके पॉजिटिविज्म एस्पेक्ट्स में। हालांकि ऐसा मेजॉरिटी में बिल्कुल ही नामुमकिन है। अच्छा, ये तो यहाँ तक। उसके बाद एजुकेशन व्यूड फ्रॉम अ सोशल स्टैंड पॉइंट मस्ट बी समथिंग मोर पॉजिटिव देन अ मेयर अपॉर्चुनिटी फॉर ग्रोथ। अच्छा, अगर वो कहते हैं अगर हम इसको समाजी लिहाज से देखें, यानी कि सोशल स्टैंड पॉइंट से देखें, तो ये जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है, यानी कि अखलाकी जो एस्पेक्ट है, वो इसकी बच्चों की ग्रोथ से ज्यादा जरूरी है। यानी कि बच्चों में जो अखलाकी किरदार हैं, जिस तरह के पॉजिटिविज्म की ग्रोथ जो है, वो उनके कैरियर डेवलपमेंट से ज्यादा जरूरी है। यहाँ पर ग्रोथ से मुराद इनको जो कैरियर डेवलपमेंट है, कि वो कल को बड़े होकर किस तरह उनको कैरियर उनका डेवलप हो जाएगा, किस तरह उनकी ग्रूमिंग होगी। वो कहते हैं इन सबसे ज्यादा उनकी अखलाकी किरदार को बेहतर करना है, ये समाजी नुक्ता नजर से। इट मस्ट ऑफ कोर्स प्रोवाइड दिस but it must also provide a mental and moral equipment which children cannot acquire entirely for themselves। तो इसलिए वो कहते हैं कि हमें उनकी ज़हनी नशोनुमा के साथ साथ उनकी अखलाकी इक़दार भी ठीक करनी चाहिए, क्योंकि बच्चे इन चीज़ों को खुद से हासिल नहीं कर सकते। यह मैं आपको सादा अल्फाज में बता रहा हूँ। Some pro-freedom educators are successful due to their exceptional judgment which is impossible to create। यहाँ पर हमने कहा कि कुछ जो आज़ादी के हामी हैं, जो एजुकेटर्स हैं, वो कामयाब हैं, लेकिन किस लिए, किस वजह से? वो अपनी एक्सेप्शनल जजमेंट, उनकी जो नायाब जजमेंट है, कोई ऐसी खुसूसियाँ था जो उनमें ख़ास हैं, उस वजह से वो कामयाब हैं। विच इज़ इम्पॉसिबल टू क्रिएट। तो ये वाली जो गॉड गिफ्टेड चीज़ें हैं, ये हम तमाम उसाज़ा में क्रिएट तो कर नहीं सकते। Moreover, from a social viewpoint, the moral aspect is more important than the development aspect of the education। तो समाजी लिहाज से जो बच्चों की जो इखलाकी इक़दार हैं, वो उनके डेवलपमेंट से ज़्यादा ज़रूरी हैं। Therefore, education should provide developmental as well as moral training to the children। तो इसलिए ऐसा चाहिए कि एजुकेशन में डेवलपमेंट के साथ साथ, उनकी तरक्की के साथ साथ उनकी अखलाकी तरक्की भी उसी एजुकेशन का हिस्सा होनी चाहिए। तो आपको एक और चीज़ बता दूं कि आपने हमेशा याद करना है कि जब आपने प्रेसी लिखनी है ना, जो प्रेसी का कोई ना कोई भी, जिस तरह ऐसे का कंक्लूजन मार्क्स होते हैं, इसमें भी एक कंक्लूजन होती है। तो वो कंक्लूजन शुरू में दी हो या कहीं पर भी दी हो, अपने लास्ट में कोशिश करें लास्ट जो सेंटेंस हो वो चीज ये देखें। समटाइम्स ऐसा नहीं होता, यहाँ पर भी हालांकि ऐसी चीज है। इट मस्ट ऑफ कोर्स प्रोवाइड दिस बट इट मस्ट आल्सो प्रोवाइड अ मेंटल एंड मोरल इक्विपमेंट विच चिल्ड्रन कैन नॉट एक्वायर एंटायरली फॉर देमसेल्फ। इसको आपने नहीं छोड़ना, ये इसका बेसिक कंक्लूजिंग पॉइंट है। समटाइम्स क्या होता है, कुछ लोग किस कैसे लिख देते हैं। अगर आपने यहाँ पर लिखना है आथर ऐसे कहता है, शुरू पर भी आथर लिख सकते हैं। आथर कहता है कि फ्रीडम ऑफ एजुकेशन के रिलेटेड 3 स्कूल ऑफ थॉट हैं, ऐसा भी लिख के यहाँ पर फिर दोबारा आथर के बारे में कह सकते हैं। ठीक हो, यहाँ सम टाइम्स आप ऐसा भी कर सकते हैं, यहाँ पर आथर लिखें या ना लिखें, और जहाँ पर भी चाहे ना लिखें, तो उससे भी आप, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आपकी ऐसी पैसी कह लें कि खराब हो जाएगी। तो इसका टाइटल क्या होगा? टाइटल इसी में दिया हुआ है, ये देखें, फ्रीडम इन एजुकेशन, ये इसका टाइटल कर दें। या आपने कर देना है
ये देखिए ना, किन को फ्रीडम दे रहे हैं, चिल्ड्रन को, चिल्ड्रन शुड बी कंप्लीटली फ्री। तो यहाँ इसका टाइटल ये हो सकता है फ्रीडम इन एजुकेशन टू द चिल्ड्रन। अगर ये आप टाइटल इसका बना लें या ये बना लें, दोनों ही ठीक है। तो ऐसा नहीं होता कि आपके टाइटल में कंप्लीट जो आपने आगे डिस्कस कर रहे हैं वो तमाम चीजें आपके टाइटल में आ जाए, तो ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं होता। आपने कोई छोटा सा इसका टाइटल बनाना होता है, तो जितना शॉर्ट होगा वो उतना ज्यादा इजीली वो कंसाइज होगा। तो चले हम क्वेश्चन को चलते हैं। जो क्वेश्चन नंबर 3 है, रीड द फॉलोइंग पैसेज केयरफुली एंड आंसर द क्वेश्चन गिवन एट द एंड। तो ये है क्वेश्चन। तो आप काइंडली इसको यहाँ पर वीडियो रोक के इसको रीड कर लें, या आपके पास अगर क्वेश्चन पेपर नहीं है तो आप मेरी पिछली किसी वीडियो में, बल्कि इससे पिछली जो वीडियो इसी के ऊपर बनी है पास पेपर्स को, तो आप काइंडली वहाँ से इसको रीड कर लें ताकि हमारा ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो चलें इसके क्वेश्चन को हम सोल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन कौन सा था, हाउ इम्पोर्टेंट इज हैप्पीनेस टू मोस्ट पीपल एंड व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन मटेरियल वेल्थ एंड हैप्पीनेस। तो इस क्वेश्चन में वो कहते हैं कि हैप्पीनेस कितनी जरूरी है, कि अच्छा अक्सर लोगों को हैप्पीनेस क्यों इतनी जरूरी है, और मटेरियल वेल्थ और हैप्पीनेस का आपस में क्या रिलेशन है। तो इसका क्वेश्चन इसी के अंदर पड़ा हुआ था। मोस्ट ऑफ द पीपल लिव अंडर डायर सर्कमस्टांसेस एंड फॉर देम हैप्पीनेस इज एन अवेलेबिलिटी ऑफ मोर गुड। अच्छा, मैं आपको सिंपल फाल में बता देता हूँ कि अक्सर ये जो लोगों की है वो बहुत ज्यादा सख्त हालात में अपना वक्त गुजारते हैं, और उनके लिए हैप्पीनेस क्या है, वो उनके मुताबिक उनके पास अगर ज्यादा जरूरियात की चीजें हो जाएं तो वो समझेंगे वो उससे हैप्पी हैं। whereas those who are bestowed with more goods and services are, अच्छा ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा तंग दस्ती के, बहुत ज्यादा कठिन हालात में, कह लें कि अपना, इसको मैं क्या कहूँ, डायर सर्कमस्टांसेस, ऐसे हालात जिसमें उनका गुजर बसर बहुत मुश्किल से हो रहा, उसे कहते हैं डायर सर्कमस्टांसेस। तो उन लोगों के लिए हैप्पीनेस क्या है, वो कहते हैं हमारे पास ज्यादा चीजें अगर हो जाएं तो ये हैप्पीनेस होगी। जबकि उसके बरक्स वैसे लोग जिनके पास बहुत ज्यादा चीजें हैं, बहुत ज्यादा वो रिच हैं, अमीर हैं, तो वो भी खुश नहीं है। इसका मतलब चीजें ज्यादा होने या कम होने से खुशी नहीं हासिल होगी। तो इसलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं कि मोस्ट जो मेजोरिटी है वो पीपल वो क्या कहती हैं कि उनके पास ज्यादा चीजें हो तो इससे वो खुश हो जाएंगे। हालांकि उसके बरक्स आप ऐसा भी लिख दें कि जो मोस्टली जो पीपल हैं वो बहुत ज्यादा अमीर हैं लेकिन वो भी खुश नहीं है। ठीक हो गया। तो इसका मतलब इनका कोई इतना ज्यादा गहरा ताल्लुक नहीं है। हालांकि कुछ लोगों के पास होता है ऐसा कि पैसे अगर आ जाएं तो थोड़े बहुत वो खुश भी होते हैं, लेकिन मेजोरिटी के पास ऐसा नहीं होता जो असल हैप्पीनेस है। अच्छा, और एक और चीज आप देख लें, आपने अपने से कोई वर्ड नहीं यूज करना, आपने जो यहाँ पर जो पैरा दिया गया उसी के मुताबिक चलना है। मैं भी इसी पैरे के मुताबिक आपको आंसर कर रहा हूँ। हालांकि मेरे मुताबिक हो सकता है हैप्पीनेस की कोई डेफिनेशन कोई और हो, आपके मुताबिक कोई और हो, तो आप काइंडली अपने माइंड सेट को थोड़ा साइड पे रख के जो पैरा दिया गया उसी को आपने देखना है, उसी के मुताबिक जवाब देना है। और प्रेसी में भी ऐसा ही करना, कोई भी चीज को उससे दाखिल नहीं करने। अगर वो किसी चीज को अच्छा कहें बुरा कहें, आपने उसी चीज को वैसे ही एज इट इज लिखना है। यहाँ पे हाउ डज द ऑथर कैरेक्टराइज द कंसेप्ट ऑफ वॉलंटरी सिंप्लिसिटी एज अ मूवमेंट एंड एज अ फिलोसफी। तो काइंडली इस वीडियो को देखने से पहले इस वीडियो को यहीं पर रोकें और उस जो क्वेश्चन जो पैसेज दिया गया उसको 1 से 2 मरतबा रीड करें ताकि आपको इजीली क्वेश्चन की समझ लग जाए। According to author, voluntary simplicity is a growing awareness of the environmental consequences of consumerism. The voluntary simplicity movement sought to reduce the consumerism of goods and energy and to minimize one's personal impact on the environment. वो कहते हैं वॉलंटरी सिंप्लिसिटी क्या है। हालांकि अगर आप इसको मजीद एक्सपेंड करना चाहिए तो कर सकते हैं, काफी ज्यादा इसमें लिखे। वो कहते हैं कि लोगों में इस चीज की अवेयरनेस आ जाए कि वो अगर ज्यादा चीजें ज़ाया करेंगे, ज्यादा कंज्यूम करेंगे तो उससे क्या होगा, इन्वायरमेंट पर एक
برا اثر ہوگا، تو اس چیز کو وہ والنٹیریلی رضاکارانہ طور پر کم کرنے کی کوشش کریں، تو اس کو والنٹیری سمپلسٹی کہتے ہیں کہ لوگوں کا فائدہ ہوگا اس سے اگر وہ چیزیں کم کنزیوم کریں گے اور ماحول پر بھی اچھا اثر پڑے گا، تو اس کو والنٹری سمپلسٹی کہا جاتا ہے. اور اس کی مزید ڈیفینیشن بھی دی گئی ہیں، اس کو یہاں پر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. What impact is feared by the growing consumerism of modern society? It is feared that growing consumerism would negatively impact the environment, resources, health and happiness. What influences make it difficult for people to reduce their consumption patterns? کون سی ایسی چیزیں جو لوگوں کو بہت زیادہ کنزیوم کرنے سے روکتی ہے، متاثر کرتی ہے. ایڈورٹائزمنٹ گیو این امپریشن دیٹ وداؤٹ ایڈورٹائز پروڈکٹس پیپل آر. اچھا، یہ جو اشتہارات لگتے ہیں آئے دن، مشہوریاں، جو ایڈورٹائزمنٹ ہے، وہ لوگوں میں ایک تاثر پیدا کرتی ہیں کہ وہ یہ چیز اگر ان میں نہیں ہے، ان کے پاس نہیں ہے، تو وہ بالکل انسکسیسفل ہیں. تو یہ چیز بھی کہہ لیں کہ ایک ایسی ڈیفیکلٹی ہے لوگوں کے لیے جو کہ ان کو کنزمپشن کم کرنے میں سے روکتی ہے. What are the challenges and rewards of voluntary simplicity? اس کے چیلنجز کیا ہیں؟ چیلنجز پہلے تو میں نے آپ کو بتا دیا، ایڈورٹائزمنٹس ہیں جو لوگوں کو مجبور کرتی ہیں کہ وہ نئی سے نئی چیزیں خریدیں اور ان کی کنزمپشن کریں. اور اس کے علاوہ کچھ لوگ اس لیے بھی کم کنزمپشن نہیں کرتے کہ لوگ سمجھیں گے کہ وہ لوگوں میں ایک غلط تصور پایا گیا کہ وہ کم کنزمپشن کو غریبی سمجھتے ہیں اور سوشل انفیریٹی اور اپنے آپ کو کمتر سمجھتے ہیں. فور ایگزامپل، آپ کسی ہوٹل میں چلے جائیں، آپ ان سے کوئی کم سستی چیز خرید لیں تو آپ سمجھیں کہ بھائی، فور ایگزامپل، آپ اور آپ کا کوئی فرینڈ ہے، دو لوگ ہیں، آپ کہیں کہ ہم اسمال پیزا کھانا چاہتے ہیں، ہمیں بھوک ہی اتنی لگی ہے، تو آپ اکثر لوگ سمجھیں کہ یار، لوگ کہیں گے یہ تو غریب انسان ہے، تو آپ کہیں گے نہیں، ریگولر یا لارج سائز پیزا کرنا ہے. تو یہ والی یہ جو سوچ ہے نا، اس چیز کو بھی کی وجہ سے لوگ زیادہ کنزمپشن کرتے ہیں، حالانکہ ان کو اتنی ضرورت نہیں ہوتی. وہ اس لیے بھی اتنا کنزیوم کرتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ کہیں گے یار یہ غریب انسان ہے. اچھا، however rewards of voluntary simplicity are more time for loved ones, less stress, more relaxation, better health, more enjoyment and fulfillment in life. تو یہ جو میں نے پیزے والی مثال دی، تو کائنڈلی اس کو یہاں پر کہیں بھی ایڈ نہیں کرنا، نہ ہی اپنی کوئی اصل زندگی کا واقعہ یہاں پہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ویسے ہی میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا. کوسچن نمبر 4، کریکٹ اینڈ اونلی 5 آف دا فالوئنگ. یہاں پر آئے گا his knowledge of languages and international relations aids him. یہاں پر aid نہیں آئے گا، ٹھیک ہو گیا. یہاں پر his ہے، اس لیے یہاں پر آئے گا aids. یہاں پر اگر they آتا تو یہاں پر اس لیے aid آئے گا، کیونکہ یہاں پر پلورل ہو جانا. یہاں پر سنگولر ہے تو یہاں پر سنگولر کے ساتھ آپ کو پتہ ہے ایسا آتا ہے. the ambassador with his family. یہاں پر ambassador فرد واحد ہے، سنگولر ہے، تو اس لیے یہاں پر بھی ایسا ہے کہ invites you. The ambassador with his family and staff invites you to a reception at the embassy on Tuesday afternoon. This year he will sit for the CS exam. یہاں پر شاید 2 لکھا تھا، اس لیے میں نے اس کو کریکٹ کر کے 4 کر دیا. sit for ہوتا ہے، یا پھر آپ اس کو اس طرح بھی اگر کسی نے لکھ دیا he will appear، تو تب بھی ٹھیک ہو جائے گا. appear والا ورڈ بھی کافی زیادہ یوز ہوتا ہے، appear in the CSS exam. The chief executive will let us know whether he can attend the meeting. whether کا مطلب یہی ہوتا کہ ہاں یا نہ، تو اس لیے یہاں پر یہ جو اور نوٹ کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ سینٹینس کریکٹ ہو جائے گا. When he came back from vacation, Aslam and I had planned to look for another apartment. ٹھیک ہو گیا، یہ پرفیکٹ ہے، ٹھیک نہیں. یہاں پر اس لیے ہیڈ بھی آنا لازمی. if some of you make a noise you shall be punished. ٹھیک ہو گیا. یہاں پر وہ کہہ رہا ہے، اس کو کہہ رہا ہے کہ اگر تم میں سے کس نے شور کیا تو تم کو تو یو کوئی ملے گی. یہاں پر دے یا ہی اس طرح کوئی ورڈ نہیں، یہاں پر یو ہی لگے گا.
He came to me to inquire what the salary attached to the appointment is. ठीक हो गया, यहाँ पर inquire about लिखने की भी जरूरत नहीं है. I am too tired to hunt words and idioms in my English bowl. तो यहाँ पर अगर किसी जगह टू आएगा तो साथ में ये वाला टू भी आता है. तो ये यहाँ तक हो गया. अच्छा, इसकी हमने पंक्चुएशन करनी है इस पैराग्राफ. While taking a nap on the porch one hot summer day, यहाँ पर कॉमा आ जाएगा. ये किधर चला गया? एडिटिंग, सॉरी, एडिटिंग ऑफ थी. यहाँ पर आ जाएगा कॉमा, वो इधर आ जाएगा. ये जो किसी का नेम है इसको हमने इसका पहला वर्ड कैपिटल कर देना. होगा आ गया. ड्रीम A stranger promised to give him 10 pieces of gold. यहाँ पर आ गए कंप्लीट. एक सख्त गर्मी के मौसम में जो होगा कोई पर्सन था, वो उसने क्या ख्वाब देखा कि एक स्ट्रेंजर है, उसने उससे वादा किया मैं तुमको 10 सोने के सिक्के दूंगा. यहाँ तक ये कंप्लीट हो गया. यहाँ पर इसको कैपिटल करते हैं. द स्ट्रेंजर प्लेस्ड देम इन. अच्छा, इसको भी एच को कैपिटल करना है. होडगाज, यहाँ पर ये आ जाएगा. होडगाज हैंड वन बाय वन until he reached the 10th piece. अच्छा, उसने वो एक एक करके उसके हाथ पे सिक्के रखता गया जब तक के 10वां सिक्का नहीं आ गया. टेंथ पीस, यहाँ पर आ जाएगा कॉमा. विच ही हेसिटेटेड टू गिव हिम, यहाँ तक आ जाएगा फुल स्टॉप. अच्छा, कम ऑन व्हाट आर यू वेटिंग फॉर सेड. अच्छा, यहाँ पर आ जाएगा अंडर ब्रैकेट आ जाएगा. कम ऑन व्हाट आर यू वेटिंग फॉर, यहाँ पर आ जाएगा ये सेड होगा. यहाँ पर भी कम आएगा. अच्छा, ये आ गया कैपिटल हो गया. यू प्रोमिस्ड मी, सॉरी यहाँ पर नहीं आएगा. यू प्रोमिस्ड मी 10. ये भी कुछ कह रहा है, इसको भी ऐसे कर देना. यू प्रोमिस्ड मी 10. यहाँ पर भी ऐसे आ जाएगा. यहाँ पर आ जाएगा फुल स्टॉप. जस्ट, ये जस्ट का भी ये कैपिटल कर देना. जस्ट देन ही वोक अप, सॉरी इसका भी सी कैपिटल आएगा. जस्ट देन ही वोक अप. फुल स्टॉप आ गया. यहाँ पर एस इसका कैपिटल आ जाएगा. He immediately looked at his hand and saw that it was empty. यहाँ पर भी फुल स्टॉप आ जाएगा. कैपिटल. He quickly shut his eyes again. यहाँ आ जाएगा कॉमा. Stretched out his hand and said. यहाँ पर said, तो यहाँ पर all right. इधर भी कॉमा आएगा. ये आई कैपिटल हो जाएगा. यहाँ पर ये आ जाएगा. ऑल राइट, आई विल सेटल फॉर 9. तो ये हो गया आपका पंक्चुएशन कंप्लीट हो गई है. ठीक हो गया. तो हम नेक्स्ट देखते हैं. रीराइट द फॉलोइंग सेंटेंसेस ओनली 5 आफ्टर फिलिंग इन द ब्लैंक. द नेबर्स केम इनटू. ठीक हो गया. शी सैट इन द शेड ऑफ द ट्री. यहाँ पर इन आएगा, अंडर नहीं आएगा. द मून डज नॉट शाइन बाय इट्स ओन लाइट. द बर्गर जम्प्ड ओवर आएगा. शी एंटर्ड इनटू एन एग्रीमेंट. आई हैव बीन वर्किंग हार्ड फॉर. ही गोट ऑन हिज बाइसाइकिल. आई कैन नॉट बी डन विदाउट ऑफेंस. इट कैन नॉट बी डन. अच्छा, ये इसके जो पेयर ऑफ वर्ड्स हैं जो अब इसको देख लेते हैं. एंटी क्या होता है?
جو بچے جو چہرے کے اپنے جو مختلف قسم کے ایکشنز بناتے ہیں، کسی کو مذاق کرتے ہیں یا کسی کو چڑھاتے ہیں، تو اس کو اینٹیک کہتے ہیں. The comedians made their viewers laugh at their antique face expressions. اینٹیک کیا ہوتا ہے؟ جو بہت پرانی کوئی آرٹس کی چیزیں ہیں جو کسی قسم کی. توپیخانہ میوزیم ان ترکی has a lot of antique objects. ڈراٹ کیا ہوتا ہے؟ سردی. ٹھیک ہے، کچھ سردی کی تیز جو ہوا چلتی ہے اس کو ڈراٹ کہتے ہیں. اور جو ڈراؤٹ ہوتا ہے یہ خشک سالی جو ہو جاتی ہے اس کو کہتے ہیں ڈراؤٹ. یہ سینٹینس میں ان کو میں نے درج کیا، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. اور کوئنٹ کیا ہوتا ہے؟ کوئنٹ ہوتا ہے یہ میڈ اپ کوئنٹ اسٹوری ٹو. کوئنٹ کا مطلب ہوتا ہے انوکھی بات کرنا، انوکھی چیز کو کہتے ہیں کوئنٹ. اور کوئر کیا ہوتا ہے؟ ایسی چیز جو کہ سوسائٹی میں اس کو اچھا نہ سمجھا جاتا ہے. ہی از ڈسلائکڈ فار ہز کوئر بیہیویئر. مومنٹری کیا ہوتا ہے؟ وقتی طور پر. ٹھیک ہو گیا، وقتی جو چیز ہوتی ہے. اٹ از مومنٹری پین سون یو ول ہیو اے سائی آف ریلیف. مومنٹس کیا ہوتا ہے؟ کوئی یادگار چیز کو کہتے ہیں مومنٹس. اور مونومنٹ کس کو کہتے ہیں؟ جو یادگار ہے اس کو مومنٹ کہتے ہیں. مومنٹس کہتے ہیں کسی یادگار واقعے کو. آبجیکٹو ریزولوشن واز اے مومنٹس ایونٹ ان دا سب کنٹیننٹ ہسٹری. کمپلیمنٹ کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ کسی کی تعریف کریں، کسی کو کوئی اچھی بات کہیں، اس کو کہتے ہیں شی گیو اے کمپلیمنٹ فار مائی ڈریس. کمپلیمنٹ کیسے؟ ایسی چیز جو کسی دوسری چیز کو کمپلیٹ کر دے. یور ایلوکوینس از اے کمپلیمنٹ ٹو یور بیوٹی. ایمیننٹ کس کو کہتے ہیں؟ جو بہت زیادہ مشہور ہوں. امام غزالی واز این ایمیننٹ مسلم فلسفر. اور امییننٹ کیا ہوتا ہے؟ جو ایسی چیز جو کہ مستقبل میں متوقع ہو. دا وکٹری آف عمران خان از امییننٹ. فینٹ کس کو کہتے ہیں؟ فینٹ کہتے ہیں بہت مدھم، بہت کم، جو زیادہ کلیئر نہ چیز ہو. دیر واز اے فینٹ کنورسیشن بٹوین دیم سو آئی کوڈنٹ ہیئر. اچھا، فینٹ جو ورڈ ہے اس سے اکثر لوگ کنفیوز ہو رہے ہیں. یہ خاص طور پہ یہ جو کسی سپورٹس وغیرہ میں زیادہ تر یہ ورڈ یوز ہوتا ہے، اور اسپیشلی باکسنگ میں. دا باکسر میڈ اے فینٹ ود ہز لیفٹ دین ود رائٹ. کہ اس نے اس کو دایاں دکھا کے بایاں مارا. اس کو آپ سادہ الفاظ میں کہہ سکتے ہیں. امیگرانٹ کس کو کہتے ہیں؟ ایسا پرسن جو کسی اور جگہ پہ رہ رہا ہو اس کو امیگرانٹ کہتے ہیں. یہ آپ نے ہمیشہ یاد رکھنی ہے چیز. اور ایمیگرانٹ کس کو کہتے ہیں؟ جو ایک پرسن کسی ایک جگہ سے کسی دوسری جگہ میں گیا ہو اس کو ایمیگرانٹ ایک بیسیکلی کیا لگے اس کو اس پوزیشن کو کہتے ہیں. موسٹ آف دا سچویشن ان چائنا آر مائگریٹڈ فرام. ٹھیک ہو گیا. جب آپ نے فرام کرنا تو آئے گا مائگرینٹ. تو امیگرانٹ کیا تھا؟ مائی فرینڈ از این امیگرینٹ ان چائنا. کوشچن نمبر 7 کیا ہے؟ اچھا، اس کو ہم نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا. بزرگ نے بتایا کہ جنگل کے پار ایک پہاڑ ہے جہاں وہ پھول اگتا ہے جس کی خوشبو سے آنکھوں کی کوئی ہی روشنی لوٹ آتی ہے. مگر پہاڑ بہت بلند ہے اور اس پر بے شمار چٹانیں ہیں، کانٹے دار جھاڑیاں ہیں اور بڑے بڑے پتھر ہیں جو راستہ روک لیتے ہیں. اس پہاڑ پر جانے کے لیے کئی لوگ آئے اور چلے گئے مگر ایسا کوئی شخص نہیں آیا جو پھول تک پہنچا ہو. شاید اسی لیے دنیا میں دکھ و تکلیف ہے اور انسان روشنی کی تلاش میں ہے. The old man said that across the forest there is a mountain where the flower grows whose fragrance restores the lost light of the eyes. But the mountain is very high. Sorry, یہاں پر آ جائے گا فل سٹاپ آ جائے گا. اب اس کو کیپٹل کر. But the mountain is very high and there are many rocks, thorn bushes and huge stones on it, which block the way. Many people came and went to go to this mountain, but no one came to reach the flower. Perhaps that is why there is pain and suffering in the world and man is searching for light. تو یہ ہے اس کی ٹرانسلیشن.
تو کائنڈلی اگر اس پیپر کی جو سولوشن میں مجھ سے کوئی مسٹیک ہو تو کائنڈلی مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا، تو میں اس کو کریکٹ کرنے کی کوشش کروں گا. تو ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھنے کے لیے شکریہ. اللہ حافظ.